बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। एक तो यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, दूसरा बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोस आप तक टाइमली और तसलसल के साथ पहुंचते रहे। तारिक जहांगीरी साहब का जो मैटर है, जाहिर है सब लोग उस बात को जानते हैं कि उनको ये क्यों सबक सिखाया गया है या उनको क्यों इबरत का निशान बनाने की कोशिश की गई है। अब लेकिन चलिए, मैं आज अपने प्रोग्राम में ये सवाल बैरिस्टर साद रसूल और दीगर से पूछा कि हम माजी में सुनते आए हैं कि जो बार और बेंच है उसका बड़ा करीबी ताल्लुक होता है, बार से मुराद वकला है, लेकिन हमने देखा कि वकला खामोश हैं। अब उसकी वजूहात क्या है? तो चलिए, इस्लामाबाद के जो वकला हैं, हो कुछ हो या ना हो, कम से कम उन्होंने पानी के अंदर पहला पत्थर तो फेंका है, एक कोशिश तो की है। इस्लामाबाद बार एसोसिएशन जो है वो इसमें इस्लामाबाद हाई कोर्ट नहीं, क्योंकि वो तो हुकूमत की झोली में है और उन्होंने तो हाल ही में जनाब आजम नजीर तारड़ और मोहसिन नकवी पहुंचे हुए थे। तो जो इस्लामाबाद बार एसोसिएशन है उसने ना सिर्फ बाज़ाब्ता ऐलान किया है बल्कि कल उन्होंने मुकम्मल हड़ताल का ऐलान किया है। मैं उनका बयान पढ़ देता हूं। लिखा जी, इस्लामाबाद बार एसोसिएशन आइन की बालादस्ती, कानून की हुक्मरानी और अदलिया की आजादी पर मुकम्मल यकीन रखती है और हमेशा इस अमर के खिलाफ खड़ी रही है जो आइन और कानून के खिलाफ हो। इस्लामाबाद बार एसोसिएशन जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी के खिलाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के गैर आइनी और गैर कानूनी फैसले की शदीद मजम्मत करती है और मुतालिबा करती है कि किसी भी केस का फैसला उसके तमाम कानूनी मदरजात को पूरा किए बिना नहीं दिया जाना चाहिए। इस्लामाबाद बार एसोसिएशन इस गैर आइनी और गैर कानूनी फैसले के खिलाफ कल मोरखा 19 दिसंबर 2025 बरोज जुमा मुकम्मल हड़ताल का ऐलान करती है। कल वकला साहिबान अदालतों के अंदर पेश नहीं होंगे। तो चलिए, कहीं से तो कोई ये बात शुरू हुई, किसी ने तो किया। आज ईमान मजारी साहब इसके ऊपर बोली हैं। उनका कि आज एक प्लांटेड वकील की फरमाइशी रिट पिटीशन पर एक ईमानदार और बहादुर जज को घर भेजा गया, सिर्फ इसलिए कि उसने अपने हल्फ से वफादारी की। दबाव और तमाम खतरात के बावजूद इस डिवीजन बेंच के जजेस किन अल्फाज में याद रखे जाएंगे वो सबको पता है। ये एक धब्बा है जो मिट नहीं सकता। ये 26वीं और 27वीं तरमीम का नतीजा है। आज अगर वकला ने अदलिया के शेर को शहीद होने दिया तो कल जंगल में जब सबकी बारी आएगी तो कोई गिला ना करे, ऐसे मुल्क नहीं चल सकता। वकला को सड़कों पर आना होगा। आई स्टैंड विद जस्टिस जहांगीरी का हैशटैग उन्होंने इस्तेमाल किया। क्या खूबसूरत जुमला उन्होंने इस्तेमाल किया है, अदलिया का शेर, और कहा अगर इसको शहीद होने दिया गया तो फिर जंगल होगा और जंगल का कोई कानून और जाब्ता नहीं होता, फिर जो सबके साथ होता है वो आप जानते हैं। तहरीक इंसाफ ने भी बाज़ाब्ता बयान जारी किया है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने रद्देमल में कहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के इस फैसले को निहायत तशवीशनाक और एक खतरनाक नजीर करार देती है जिसके जरिए जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी को जज के ओहदे के लिए नाअहल करार दिया गया है। आईने पाकिस्तान ने मुअज़्ज़ज़ जजेस के एहतसाब, ज़ाब्ता अखलाक और मुमकिना बदउनवानी या मिसकंडक्ट के मामलात के लिए सुप्रीम जुडिशल काउंसिल का फोरम फराहम किया है। इस आईनी फोरम को नजरअंदाज करके किसी जज के मुस्तकबिल का फैसला किसी और तरीके से करना आईने पाकिस्तान से इनहिराफ के बराबर है। अगर यही रास्ता इख्तियार किया गया तो फिर सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की बची खुची अलामती अफादियत भी संगीन सवालात उस पर खड़े हो जाते हैं। किसी को भी हक़ समात, मुनासिब फोरम और मुनसिफाना ट्रायल से महरूम करना इंसाफ नहीं बल्कि इंसाफ के कत्ल के मुतरादिफ है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के इस फैसले ने न सिर्फ एक फर्द को मुतासर किया बल्कि इसके असरात दूर रस होंगे। आज एक जज इस तरह नाअहल करार दिया जा सकता है तो कल दीगर जज साहबान भी इस रविश का शिकार हो जाएंगे। कहने का मतलब यह हुआ कि वो कह रहे हैं कि भाई अगर ये हुआ तो फिर चिराग सबके बुझेंगे, हवा किसी की नहीं है। इसके बीच में खबर और सुन लीजिए। खबर यह है कि लाहौर की एटीसी ने 9 मई का एक और मुकदमे का ट्रायल मुकम्मल कर लिया है और कल उसमें सजाएं सुनाई जाएंगी। बाकी तो कारकुनों को अपने सजाएं सुनानी है, लीडरशिप ऑलरेडी सजाओं में है। तो कोर्ट रिपोर्टर्स के मुताबिक जो 10-10 साल सजा सुनाए जाने का इम्कान है। अब मेरे ख्याल से 9 मई का मुकदमा हो, उसमें सजा 10 साल हो या जितनी भी हो, ये अब खबर पाकिस्तान के अंदर नहीं है। खबर इस वक्त यह है कि आया आप उस खबर को लेकर ये कहें कि सजा नहीं हुई,
9 मई کے کیس میں فلاں شخص بری ہو گیا ہے، تو یہ تو خبر ہو سکتی ہے، باقی میرا نہیں خیال کہ اب کوئی اور خبر ہوگی۔ اگلی بات عمران خان اور مولانا فضل الرحمان صاحب کے حوالے سے ہے۔ مولانا فضل الرحمان چکوال پہنچے ہوئے تھے، تو انہوں نے جو گفتگو کی ہے یہ حیران کن بھی ہے، اور تحریک انصاف کے شاید لوگوں کو ڈائجسٹ بھی نہ ہو، اور اسی لیے کہتے ہیں کہ سیاست میں آپ کے دوست بھی بدلتے رہتے ہیں اور دشمن بھی بدلتے رہتے ہیں، اور سیاست ممکنات کا کھیل ہے۔ مولانا صاحب نے آج وہاں پہ کہا کہ عمران خان سے ملاقاتیں نہ ہونے دینا بھی ایک جمہوری ملک میں افسوسناک ہے، یعنی عمران خان کے ساتھ ملاقاتوں کے اوپر وہ بول رہے ہیں۔ تو میں تو یہ بھی سوال اٹھاتا ہوں کہ وہ گرفتار کیوں ہیں؟ اب مولانا فضل الرحمان اور عمران خان کے تعلقات سب لوگ جانتے ہیں کیسے تعلقات ہیں، وہ کہہ رہے ہیں بھائی میں تو یہ سوال اٹھاتا ہوں کہ عمران خان گرفتار ہی کیوں ہیں؟ نہ میں سیاستدان کی گرفتاری کے حق میں ہوں، نہ ملاقاتوں پر پابندی کے حق میں ہوں۔ اصل سوال یہ ہے کہ حکومت کس کی ہے، اصل فیصلے کون کر رہا ہے؟ ہم سب انہی فیصلوں کے تحت زندگی گزار رہے ہیں۔ تو اس کے بعد جہاں تک انہوں نے تحریک انصاف کے بارے سے کہا کہ تحریک انصاف کی بات چیت صرف بیان بازی کی حد تک ہے، مجھ سے اب تک کسی نے رابطہ نہیں کیا، اور اب میرا خیال ہے یہ بڑا گڈ ول جسچر ہے۔ اگر مولانا صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ میں اس چیز کے حق میں نہیں ہوں، تو تحریک انصاف کو اس بارے میں اس کو بڑا پازیٹیولی لینا چاہیے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ جائیں گے اور آپ کے اور مولانا صاحب کے تعلقات بہت شاندار ہو جائیں گے، کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ 20 اور 21 تاریخ کو جو اسلام آباد کے اندر وہ کانفرنس ہو رہی ہے، کل مولانا صاحب کی پارٹی کے ترجمان اسلم غوری صاحب ہیں، تو ان کا جی ہمارے دوستوں نے ہم سے مشاورت نہیں کی تھی۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جن 21-22 کو ان کا ایونٹ ہے، تو ہم نے بھی اسی تاریخ کے اندر کراچی کے اندر ہمارے ایونٹس ہیں، تو اگر ہمارے ساتھ کوئی بات چیت کی جاتی یا تو پھر ہم شاید اس میں کر لیتے۔ اس کے بعد ان کا جو ایجنڈا رکھا گیا ہے، ہمیں اس ایجنڈے کے اوپر بھی اعتراض ہے۔ اب اس میں بات امپورٹنٹ یہ ہے کہ آپ نے دیکھنا کیا ہے، آپ نے دیکھنا یہ ہے کہ کیا جناب آپ کوئی کامن گراؤنڈز اس میں ڈھونڈ سکتے ہیں؟ میرا خیال ہے وہ ڈھونڈی جا سکتی ہے، اور جو تحریک انصاف ہے ان کو بھی بالکل اس کے بیچ میں سے کوئی ایسی جسچر ضرور دینا چاہیے جس میں تاثر ہو کہ آپ مولانا صاحب کے ساتھ ہیں۔ ایک بات میں اور کہنا چاہتا ہوں کہ آج رانا ثناءاللہ ایک شو میں بیٹھ کر کہہ رہے تھے، ان سے پوچھا گیا کہ اگر یہی سلسلہ چلتا رہا جس طرح ڈیالہ کے بعد آج بھی تحریک انصاف کی لیڈرشپ گئی ہے تو ملاقات تو نہیں ہونے دی، لیکن آج دھرنا بھی نہیں دیا گیا، تو ان سے پوچھا گیا کہ کیا حکومت کے پاس کیا آپشنز ہیں، کیا عمران خان کو کہیں شفٹ کیا جائے گا؟ تو رانا ثناءاللہ نے کہا جی فی الحال لوگوں کی تعداد دیکھ کر نہیں لگتا کہ منتقلی کی ضرورت ہے۔ اگر اڈیالہ کے باہر لا اینڈ آرڈر کی صورتحال پیدا ہو جائے تو پھر حکومت اس بارے میں فیصلہ کرے گی۔ تو اس کے بعد آج ایک چیز اور ہوئی، مسلم لیگ نون کے جو عابد شیر علی ہیں جن کو حال ہی میں سینیٹر بنایا گیا، نواز شریف صاحب کے رشتہ دار ہیں، تو وہ کہہ رہے تھے جی عمران خان مجرم ہے، وہ اڈیالہ جیل میں بیٹھ کر انجوائے کر رہے ہیں، اس کو اٹھا کر سبی جیل میں پھینکیں، ہتھ کڑی لگا کر اٹک جیل کی 4 دیواری میں رکھیں، اسے پتہ لگے جیل کہتے کسے ہیں۔ بالکل آپ کا غصہ بجا ہوگا، لیکن ہم نے یہ دیکھا ہے کہ آپ کا یہ تاثر کہ عمران خان جیل نہیں کاٹ سکیں گے، عمران خان نے جیل کاٹی، اور جس بہادری اور دلیری کے ساتھ کاٹی یہ آپ کی پارٹی کے ان کے بدترین مخالفین بھی مانتے ہیں۔ اور عابد شیر علی اور دیگر طلال چوہدری صاحب یہ جو سارے بڑے سخت زبان استعمال کرتے ہیں، سیاست میں یہ اتار چڑھاؤ، یہ جیلیں اقتدار آتے رہتے ہیں، ہمیں وہ جملے اور وہ الفاظ استعمال نہیں کرنے چاہیے جو کل کو بہت زیادہ پریشانی کا باعث بنے۔ سیاستدانوں کو دوسروں سے سیکھنا چاہیے، نہ کہ خود پھنس کے دوسروں کے لیے سبق کا باعث بنے۔ تو جناب یہ اب تک کی اپڈیٹس ہیں۔ اگر آپ نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل ضرور سبسکرائب کر لیجئے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔